बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। पाकिस्तान की जानिब से बड़ी जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए 30 फितना खारिज को, जो कि भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं, उन्हें 3 टॉप कमांडरों के साथ उड़ा दिया गया है। किस इलाके के अंदर, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, मगरबी ममालिक से निकाले जाने के खौफ के बाद जो अफगानी शहरी हैं, उन्होंने इंतहाई शर्मनाक काम जो है वो शुरू कर दिए हैं। ऐसे खौफनाक किस्म के और बड़े शर्मनाक हकायक सामने आए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दों की जानिब से बड़े ही खौफनाक हमले किए गए हैं, लेकिन उनमें से मुतअद्दिद कार्रवाइयाँ जो हैं वो नाकाम बना दी गई हैं। ख़ास तौर पर नाज़रीन, जो ख़वारिज की जानिब से पुलिस हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया, उसमें सारे के सारे दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए हैं और बताया गया कि उसमें 3 जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो जख्मी हुए। जबकि अब नाज़रीन, आपसे थोड़ी देर पहले ये खबर आई थी जिसमें जो बन्नू का इलाके मीरान शाह, वहाँ पे हमला हुआ जिसमें एक असिस्टेंट कमिश्नर समेत 4 अफराद जो हैं वो शहीद हुए। अब जो खबर आ रही है नाज़रीन वो ये है कि एक बहुत बड़ा हमला दहशतगर्दों के ठिकानों के ऊपर किया गया है। नाज़रीन, अभी जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं दहशतगर्दों के खिलाफ, खास तौर पे जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अंदर, वो काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित हो रहे हैं और दुश्मन की चीखें भी इसलिए निकल रही हैं क्योंकि उनको नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त एक बड़ा हमला जो तंगी का इलाका है वहाँ पे किया गया है। नाज़रीन, ये तंगी का जो इलाका है ये काफ़ी ज़्यादा एक मतलब इस तरह का इलाका है कि वहाँ पे दहशतगर्दों ने खुद को मुख्तलिफ शहरी इलाकों के अंदर भी छुपा रखा है और कुछ ने जो जंगलात का इलाका है वहाँ पे अपने आप को छुपा रखा है और वहाँ पे अपने महफूज ठिकाने बनाए हुए हैं। अब जो हमला किया गया है ये ड्रोन टेक्नोलॉजी के जरिए किया गया, यानी इंटेलिजेंस बेस्ड हमला था, लेकिन इसमें ड्रोन का इस्तेमाल किया गया और इसके जरिए नाज़रीन दहशतगर्दों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो जहन्नुम वासिल हुई है। नाज़रीन, एक हमले के अंदर 30 दहशतगर्द और 3 अहम कमांडर मारे गए हैं। मुहिबुल्लाह इलियास और उसके बाद रहमुल्ला इलियास हाफिज जो है, ये 2 बड़े और अहम तरीन कमांडर हैं नाज़रीन टीटीपी के, जो इसमें आज उड़ाए गए हैं। ये एक बहुत गैर मामूली ऑपरेशन था नाज़रीन, जिसको बड़ा वेल कैलकुलेटेड अटैक किया गया और इसमें दुश्मन को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर मौजूद जो टीटीपी के दहशतगर्द और उसकी कमांड है वो बुरी तरह से यूँ कह लीजिए कि बौखलाए हुए हैं। उन्हें समझ नहीं आ रही कि क्या करें, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पे जो बड़े ऑपरेशंस हो रहे हैं वो इंटेलिजेंस मालूमात की बेस पे किए जाते हैं, जिसकी वजह से जो इनकी कमांड है, ख़ास तौर पे ये जो अपने कमांडरों को भेजते हैं पाकिस्तान में, उनका मारा जाना इनके लिए बहुत बड़ा लॉस होता है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये जो तंगी का इलाका साउथ वज़ीरिस्तान के अंदर, यहाँ पे बहुत बड़े हमले की प्लानिंग की जा रही थी। दूसरी जानिब नाज़रीन, जो नौकंडी का इलाका है वहाँ पे दहशतगर्दों की जानिब से छुपाया गया एक बहुत बड़ा असलहे का ज़ख़ीरा वो पकड़ा गया है और इसको बहुत बड़ी कामयाबी करार दिया जा रहा है। नौकंडी के अंदर ही आपको पता है कि अभी रिसेंटली अटैक भी हुआ था जिस हमले को नाकाम बनाया था सिक्योरिटी फोर्सेस ने। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आपके साथ हम शेयर करें और वो है नाज़रीन अफ़गानिस्तान के शहरियों के हवाले से। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के जो इस वक्त तालिबान लीडर हैं वो तो बड़े बुलंदो बांग दावे करते हुए दिखाई देते हैं, हम तो जनाब ये हैं तो हम वो हैं, तो हमने तो दुनिया की सुपर पावर्स को शिकस्त दी हुई है। तो अब नाज़रीन, कभी किसी सुपर पावर के पाँव पकड़ते हैं, कभी किसी सुपर पावर के पाँव पकड़ते हैं। हमें रख लो, हमारे पास कुछ नहीं बचा, हम तो भूखे मर गए। आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन इनकी बदमाशी और अकड़ का कि पाकिस्तान की जानिब से भेजी जाने वाली जो यानी इमदादी
خوراک اور امدادی جو ادویات ہیں ان کو لینے سے انکار کر رہے ہیں، اور دوسری جانب ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ بیچارے بھوک سے مر رہے ہیں۔ اس وقت صورتحال افغانستان کے اندر بڑی پریشان کن ہو گئی ہے، کیونکہ اس وقت ناظرین جو وہاں پہ جو غیر پشتون ہیں، جو غیر پختون ہیں، وہ کافی زیادہ اپنے آپ کو فیل کر رہے ہیں کہ آنے والے دن ان کے لیے مشکل بنتے جا رہے ہیں۔ اس میں ہزارہ بھی ہیں، اس میں تاجک بھی ہیں، اس میں مختلف جو کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، فارسی بولنے والے لوگ ہیں، تو ان کو جو ہے وہ اس وقت شدید تحفظات ہیں، کیونکہ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس وقت افغانستان کے اندر موجود جو رجیم ہے وہ صرف اور صرف پشتون جو کمیونٹی ہے اس کو ریپریزنٹ کرتی ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر تقریباً 8 سے 9 ملین پشتون مزید اس میں شامل ہو جائیں گے، ان کی تعداد بڑھ جائے گی، کیونکہ پاکستان کی جانب سے، ایران کی جانب سے، تاجکستان کی جانب سے ان کو ڈپورٹ کیا جا رہا ہے، ان کو اپنے ممالک میں بھیجا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ سے ناظرین اب جو وہاں پہ موجود دیگر کمیونٹی ہے وہ اپنا اتحاد کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنا جو علاقہ ہے جس کی افغانستان کے ساتھ پہچان نہ ہو اس کو الگ سے ایک علیحدہ ملک بنائیں، اور اس کے لیے اب کوششیں ناظرین افغانستان کے اندر شروع ہو چکی ہے۔ اور ناظرین خاص طور پہ امراللہ صالح جو کہ ایک تاجک کمانڈر ہے اور سابق حکومت کے اہم ترین عہدیدار رہے ہیں، تو امراللہ صالح جو ہیں انہوں نے بھی اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ اب جو ہے وہ تمام دیگر جو پشتوں کے بغیر والی کمیونٹی ہیں وہ اب اتحاد کر کے تو الگ سے خراسان نام کا علاقہ وہ حاصل کرنے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین سابق انٹیلیجنس جو چیف ہیں ان کے، انہوں نے بھی وارن کیا ہے کہ قندھار کے نزدیک جو بھارت قونصلیٹ خانہ کھولنے جا رہا ہے یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے، خاص طور پہ اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے یہ آپ یوں سمجھ لیجیے کہ بہت خوفناک چیز ہے بھارت کا وہاں پہ قونصلیٹ خانہ کھولنا۔ اور دوسری جانب انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ بھارت کے ساتھ تعلقات کی وجہ سے تعلقات خراب کرنا یہ افغانستان کی سنگین اور تاریخی غلطی ہے۔ افغان طالبان حکومت کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ بھارت جو ہے وہ ان کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ بھارت صرف افغانستان کو ایک جو ہے وہ دہشت گردی کے کیمپ کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں، حملے ہونے تو یہاں پہ ہونے، جو بھی معاملات ہونے وہ یہاں پہ ہونے، اس لیے اپنی جنگ جو ہے وہ بھارت پاکستان کے ساتھ افغانستان کی سرزمین پہ لڑ رہا ہے، جو کہ ان افغان طالبان کی سب سے بڑی بے وقوفی اور سب سے بڑی غلطی ہے، جس کا خمیازہ جو ہے وہ آنے والے دنوں میں پوری قوم کو بھگتنا پڑے گا۔ تو ناظرین اس وقت جو سنجیدہ قیادت ہے وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر بھلے رجیم چینج جو ہے وہ اگر نہیں بھی ہوتی تو کم از کم وہ اپنے علاقے جو ہیں ان کو الگ کر کے وہاں پہ اپنی ریٹ قائم کریں، اور ان علاقوں کے اندر وہ الگ سے اپنی جو حکومت ہے وہ بنا لیں، اس کو سیپریٹ کر کے الگ سے پہچان کے ذریعے اپنا مختلف اپنا ملک جو ہے وہ ڈکلیئر کریں۔ تو یہ ناظرین کچھ چیزیں افغانستان کے اندر چل رہی ہیں۔ افغانستان کے اندر کابلی قندھاری جو طالبان ہیں ان کے درمیان بھی کافی زیادہ پھڈا پڑا ہوا ہے۔ دوسری جانب تاجکستان جو ہے اس نے افغانیوں کو فوری طور پہ اپنے ملک سے نکالنا شروع کر دیا، اور بتایا جا رہا ہے ناظرین کہ وہاں پر بھی بہت بڑی تعداد ان کی موجود ہے۔ تاجکستان سے ان کا نکلنا اور اس کے بعد جو تاجک قیادت ہے ان کا اکٹھا ہو کر افغان طالبان کے خلاف اعلان جنگ کرنا، یہ بھی اس طرف اشارہ کر رہا ہے۔ آس پاس کے ممالک جو ہیں وہ بھی چاہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر یہ جو پشتون کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرنے والی طالبان رجیم ہے اس کا خاتمہ ہونا ناگزیر ہو چکا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے، اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ کے اندر جس طرح سے یا دیگر مغربی ممالک کے اندر ان کے جو بڑھتے ہوئے معاملات ہیں وہ کافی زیادہ پریشان کن ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین جو بیرون ملک امریکہ کے اندر بڑے شرمناک کام افغانیوں نے شروع کر دیے ہیں، وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ ان کو وہاں سے نکالے جانے کا خوف ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے آپ کو گے کے طور پہ یعنی جو ہومو سیکشول ہے وہ رجسٹرڈ کروانا شروع کر دیا ہے۔ ڈوب مرنا چاہیے شرم سے کہ یہ ایک تو انہوں نے کہا جی کہ میں اسلام سے تعلق سابق مسلمان ہوں، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ اپنی بیس جو ہے اس سے انہوں نے ڈینائی کر دیا کہ میں مسلمان بھی نہیں رہا اور میں جو ہے وہ اب گے بن چکا ہوں۔ تو یہاں تک کہ ناظرین انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ ہم اپنی جنس تبدیل کریں، کسی طریقے سے ہمیں یہاں پہ رکھا جائے، یعنی سپر پاور کو نکالا نہیں ہے، تم لوگ پاؤں پڑ رہے ہو کہ کسی طریقے سے سپر پاورز آپ کو لفٹ کروا دیں۔ اور یہ اس وقت ناظرین ان کی حقیقت ہے۔ تصویریں یہ شیئر کر رہے ہیں فراقیں پہن کے، خواتین جیسے میک اپ کر کے، گیز والی حرکتیں کر کے، یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم افغانی ہیں اور ہم جو ہے وہ گیز ہیں، اس وجہ سے ہمیں یہاں سے نکالا نہ جائے، وہاں پہ بھیجیں گے تو ہمیں مار ڈالیں گے، اسی بیس پہ ہمیں اسائلم دیا جائے۔ بہرحال ناظرین انہوں نے کہا جی کہ آپ جو بھی ہیں جائیں اپنے ملک میں، یہاں پہ آپ کو بالکل بھی کوئی رعایت نہیں ملے گی۔ اور ویسے بھی ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ دو ہی جنسیں ہوتی ہیں، ایک میل ہے ایک فیمیل ہے،
तीसरी कोई जिन्स नहीं होती, और इस हवाले से जो प्यूटन है उसका भी काफ़ी सख्त मौक़िफ़ है। ये नाज़रीन इस वक्त प्यूटन का भी और उसके बाद ट्रंप का भी, ये सॉरी, इन दोनों का इस हवाले से काफ़ी सख्त मौक़िफ़ है। ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। इस तमाम सूरत हाल के बारे में आपका क्या कहना है? कमेंट सेक्शन में अपने ख़यालात का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह वारिस।